अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाम 7 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी पे सवाल खड़ा करन वाल हालातों निश बेखबर, दम दिन वालन बापत नमतुक दोहल याद करन जरूरी, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। सुप्रीम कोर्ट मज वकीलों तरफ मजबूत दलील पेश, सुप्रीम कोर्ट तरफ जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन हिंदिस हकस मज इंसाफ फराहम सपदनच उम्मीद, सजाद गनी लोन। तो दफा 73 जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन हुंद वकार मनफी सियासत करित लोग गुमराह करने कोशिश जारी, हकीम मोहम्मद यासीन। तो नाजरीन पेश खबरन तफसील। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर हिंदन हालातन हवाले कत करान वोनमुत ज नमत किस दहलिस मज सियासी जमात तम सात नजर गसान यम सात वादी मज प्रेत तरफ तबाही वुचन तो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ हालातन हुंद मुकाबले करित तम सात वादी मज माहौल साजगार बनावना आमुत तो यम पत जम्मू कश्मीर मज असम्बली इंतखाब ते अमल मज अन्न आई यल जन डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला वोन ज यम जन आज हालात साजगार करने दम दिवान तिमन पज 1996 पे नजर त्रावन तो तम पत नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी वाजन सरकार तरफ यम काम जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन हिंद बहबूद बापत करने आमच तिमन हुंद पजक मुशाहिदा करन। सफाई देना नहीं चाहता, जो ये नहीं जानते हैं कि 96 में जो हालात थे, क्या उस वक्त बीजेपी आई मैदान में? क्या उस वक्त कांग्रेस मैदान में आई? क्या उस वक्त दूसरे जमातें मैदान में आई? उस वक्त अकेला फारूक अब्दुल्ला और नेशनल कॉन्फ्रेंस थी जो आतंकवादियों के खिलाफ लड़ रही थी और इलेक्शन में खड़ी हो गई। उसी का नतीजा हुआ कि 2002 में जब इलेक्शन हुए तब इनके झंडे लहराने लगे, तब ये चलने लगे। ये कैसे हुआ बताइए मुझे? वो जो 300 डॉक्टर हकीम और लगे, वो कहाँ से लगे? हमारे स्कूल जो सब बंद थे, रहबर तालीम कहाँ से आया? ये कहने की बात है। 300 से ज़्यादा करीबन 700 पुल बड़े और छोटे उड़ाए गए थे, वो किसने बनाए? वो स्कूल किसने खड़े किए? वो गवर्नमेंट की इमारतें जो उड़ गई थी, वो किसने खड़ी की? ये तो कहना बड़ा आसान है कि हमने सब कुछ किया। मुबारक हो जो इनने किया। हाँ, मुझे बहुत खुशी हुई कि G20 की मीटिंग यहाँ हुई, हमारी दीवारों को रंग हुआ जो हम कभी कर नहीं सकते थे। हमारी सड़कें ठीक हो गई जो हम नहीं समझते थे हम ठीक कर सकते। गुलमर्ग की सड़क इतनी शानदार हो गई। आप जाइए ये जो गांधरबल से आप जाइए, वो पुल जो है वायल पुल, वो सड़क इतनी ख़राब थी क्योंकि उनको वहाँ जाना था, नहीं ले गए, मगर सड़कें बन गई। उनको G20 वालों को होटल में रखा, उनको कहीं नहीं ले गए, यहाँ तक कि उनको दाची गाम नहीं ले गए जो इतना नज़दीक है, पहाड़ के पार है। पीपल्स कॉन्फ्रेंस पार्टी सरबराह सजाद गनी लोन दफा 73 हवाले कत करान वोनमुत वकीलों तरफ सुप्रीम कोर्टस मज मजबूत दलील पेश करना आमच तो वमेद फैसले यी जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन हिंदिस हकस मज यल जन तिमो वोन इंतजामियास पज मीर वाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक सज रिहाई तो नजरबंदी हवाले वजाहत करें। हमारे जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस एक लिटिगेंट है, हम पिटिशनर हैं। तो हमारे जो वकील हैं राजीव धवन साहब, उन्होंने बखूबी आइन के दायरे के अंदर जो है जम्मू कश्मीर के लोगों का केस रखा। तो मैं पूरी उम्मीद हूँ अल्लाह ने चाहा तो कामयाबी होगी। देखिए, मैं आपको इफ़ यू लुक एट लॉ, अगर हम कानून के दायरे में देखें तो हमारा केस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। इसको नकारना नहीं, वो गलत बात है। मैंने पहले भी बोला था, मैं आज भी बोल रहा हूँ कि उनको नज़रबंद रखा गया है और वो एक रिलीजियस लीडर हैं। लोग उनको रेस्पेक्ट करते हैं, बहुत पॉलिटिकली ही नहीं बल्कि एज ए रिलीजियस लीडर भी। तो एलजी साहब को क्लियर कर देना चाहिए कि वो नज़रबंद है या नहीं है, और अगर नहीं है तो वहाँ से पुलिस हटा दे, वो जाएं जहाँ उनकी मर्जी। अगर जो ये इस वक्त एडमिनिस्ट्रेशन है, अगर इनको लगता है कि इतने हालात अच्छे हैं, तो यही इस वक्त जवाबदेह हैं हर जगह पूरी दुनिया में कि क्यों इन्होंने महरूम रखा है जम्मू कश्मीर के लोगों को एक पॉपुलर सरकार से। मैं तो चाहता हूँ अभी हो जाए, हमारा दुश्मन आए, हम आए, कोई और आए, कोई भी आए,
لیکن چنی ہوئی سرکار. مجھے تو نہیں پتا ہے کب کیا کریں گے. ایسے تو لگ رہا ہے کہ یہ خوف زدہ ہیں, یہ شاید ڈر رہے ہیں اسمبلی الیکشن کر. پی ڈی ایف چیئرمین حکیم محمد یاسین دفعہ 370 حوالہ کت کران وونمت یدوے جموں کشیر ہند کی سیاست دان اقتدارس مز ٲسِتھ یہ دفعہ مضبوط کرت ہیکن, تاہم آز یمو سیاست دانو طرف ات حوالہ سیاست کرنے یوان. ہر ایک پارٹی اس کو اپنے ایجنڈے میں شامل کرنا چاہتی ہے. میں نے پہلے ہی کہا یہ کسی پارٹی کا ایجنڈا نہیں ہے. یہاں پر ان لوگوں نے حکومت سال ہر سال کی, پارلیمنٹ میں بھی رہے, مرکزی سرکار میں بھی عہدوں پر رہی, منسٹر رہے. انہوں نے اگر کاش انہوں نے اس وقت اس کی طرف توجہ دی ہوتی اس کے مضبوطی کے لیے. آج جو وہ دلائل سن رہے ہیں وکلا سے, مجھے لگتا ہے ان کو اس بارے میں بذات خود کوئی علمیت نہیں ہے. صرف دفعہ 370 یاد رکھا. اس کا جو ہوا یہ ہمارے 52 سے, جبکہ ہمارا پرائم منسٹر ہوا کرتا تھا, صدر ریاست ہوا کرتا تھا, ہمارا اپنا سپریم کورٹ تھا, اسی 370 کے تحت 52 سے ہی بہت سارے جو ہمارے لیڈران ہیں جن کا جموں کشمیر کے ساتھ تعلق ہے, کئی بار انہوں نے واشکاف الفاظوں میں اس کو ہٹانے کی بات کی. اور کیا کہیں گے لوگوں کو, انہوں نے یوں ہی سمجھا. آج وہی لوگ اس کی وکالت کرتے ہیں جن کے آبا و اجداد اس کے ابتدا سے ہی خلاف تھے. دیکھیں, میں یہ کہوں گا کہ میرے کہنے سے یا کسی کے کہنے سے ٹائٹل چینج نہیں ہو سکتا ہے. اگر ادھر سرفراز خان صاحب ہمارے بیروا میں آنریبل منسٹر بھی تھے, MLA, جو کام اس نے کیا ہوگا حکیم یاسین کے جانے سے وہاں پر وہ نہیں مٹ سکتا ہے. اگر میں کہوں گا اس پتھر کو اٹھا تو میں اپنا پتھر نہیں, لوگوں کے دلوں میں جو بات ہے یہ کس نے بنایا, کس نے کیا, تو میرے چینج کرنے سے تواریخ تبدیل نہیں ہو سکتی ہے. لال قلعہ کا کیا نام بتائے, یہ باقی جو اتنے ہسٹوریکل یہاں مغل گارڈنز ہے, ہم نے ان کے تجدید آج تک 12 سرکاروں نے کی, مگر مغلوں کا نام نہیں چینج ہو سکتا. یہ ہسٹری ہے. یہ بالکل میں سمجھتا ہوں بالکل دور اندیشی نہیں ہے کہ ہم کسی کو بالکل ڈاؤن کرنے کی کوشش کریں گے. تواریخ ہوتی ہے. نام چینج شیخ صاحب نے جتنے بھی یہاں لینڈ ٹو دا ٹلر جو اس نے کیا شیری کشمیر میں 1931 میں تحریک اٹھائی, تو ہم کیسے بھول سکتے ہیں. ہاں اختلاف ہو سکتے ہیں, سیاسی اختلاف ہو سکتے ہیں, مگر حقائق کو ہم چھپائے نہیں سکتے ہیں. حقائق ہے, تواریخ ہے. ان کے چیزوں کو جو انہوں نے یہ جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے کیا, بدقسمتی ہے سیاسی اختلاف ہر وقت ہو سکتے ہیں, مگر اس کو ہم بھول نہیں سکتے ہیں. بذات خود جو شیری کشمیر نے کیا, چاہے اس کے نام کہیں بھی کوئی بورڈ ہو یا اس کو چینج کرنے سے, تبدیل کرنے سے کوئی اثر نہیں پڑتا ہے. یہ بھول ہے. ہسٹری از ہسٹری, اور ہسٹری کو جبرن مسخ کرنے سے ہسٹری تبدیل نہیں. وادی مزید سمارٹ میٹر نصب کرنس خلاف لوکو طرف احتجاجی مظاہرن ہند سلسلہ بدستور جاری. تت محکمہ بجلی ہند چیف انجینئر کشمیرن امہ حوالہ کت کران وونمت یہ سرکارک فیصلہ تو لوکن پز ات مز محکمس اتواس کرن. جی نہیں, جو یہ سرکار کا فیصلہ ہے اور ملک بھر میں اسمارٹ میٹر لگ رہے ہیں, کیونکہ اسمارٹ میٹر ایک لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے جس سے صارفین کو بھی فائدہ اور ڈپارٹمنٹ کو بھی فائدہ. ہمیں اس طرح سے فائدہ ہے کہ جو ہمارا فیلڈ سٹاف کا کام وہ کافی آسان ہو جاتا ہے. آج کی ڈیٹ میں ان کو ہر جگہ گھر جا کے پولوں پہ چڑھ کے ریڈنگ نوٹ کرنی پڑتی ہے, جبکہ اسمارٹ میٹر سے یہ جو ریڈنگ ہے آٹومیٹکلی ہمارے ڈاٹا سینٹر میں جاتی ہے اور ایک بل جنریٹ ہوتا ہے. اور صارفین کے لیے بھی اس میں کافی آسانی ہے. صارفین امپاور ہو جاتے ہیں, کیونکہ جو ان کی ڈیلی کی کنزپشن ہے وہ اپنے جو اسمارٹ ایپ ہم نے لانچ کیا ہے اس کے ذریعے اپنی بجلی کی کنزپشن کنزیوم کر سکتے, یہ مانیٹر کر سکتے ہیں. اور یہ سلسلہ لاسٹ ایئر پچھلے سال شروع ہوا تھا. لاسٹ ایئر ہم نے قریب 58,000 میٹر لگائے تھے, وہ سلسلہ جاری ہے. اور آج کے ڈیٹ میں ہم نے قریب 1,70,000 میٹر لگا چکے ہیں. نہ صرف یہ سری نگر شہر میں لگ رہے ہیں, بلکہ جو باقی ٹاؤنز ہیں جیسے اننت ناگ ہے, بجبیارہ ہے, پلوامہ ہے, بڈگام ہے, چاڈورہ ہے, بارہمولہ, سوپور, کپوارہ, ہندوارہ ہے, وہاں پہ میٹر لگ رہے ہیں. اور آنے والے دنوں میں جو باقی بھی ٹاؤنز ہیں وادی کے, وہاں پہ بھی لگیں گے. کہیں اکا دکا جگہ پہ ہاں پروٹیسٹ ہوئے ہیں, سری نگر میں ہوئے ہیں اور بھی کئی جگہ ہوئے ہیں, لیکن جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن وہاں کی ہے اور پولیس اتھارٹیز کے تعاون سے
लोगों से बातचीत हुई है और जनरली ये अच्छी तरह ये रिजॉल्व हुए हैं। लोगों के दिलों में शायद कुछ खदशात हैं, कुछ कन्फ्यूजन्स हैं, उनसे मिल बैठ के हम वो दूर कर रहे हैं। स्मार्ट मीटर में रीडिंग में कोई फ़र्क नहीं है, जैसे पहले मीटर थे वैसे ये भी रिकॉर्ड करता है। सिर्फ इसमें ये फ़ायदा है कि ये विदाउट एनी ह्यूमन इंटरवेंशन जो रीडिंग है वो ऑटोमेटिकली डाटा सेंटर में कम्युनिकेट करता है। सो इसके फ़ायदे ही हैं, नुकसानत कोई नहीं है। नहीं, हर एक जो टेक्नोलॉजी जब आती है तो उसको अपनाना पड़ता है। जैसे हमने देखा पहले घरों में किस किस्म के लैंडलाइन फ़ोन्स होते थे, फिर मोबाइल फ़ोन्स ऑर्डिनरी आए, आज की डेट में स्मार्टफोन्स हैं। सो लोगों ने हर 5-6 साल के बाद फ़ोन्स अपने रिप्लेस करके अपडेट कर रहे हैं। इसी तरह ये एक नई टेक्नोलॉजी अवेलेबल है जिससे फ़ायदा है, डिपार्टमेंट को भी फ़ायदा और सार्फिन को भी फ़ायदा है। तो इसीलिए ये ज़रूरी बनता है कि इसको अपनाया जाए और जो उसके फ़वाइद हैं, चाहे हमें हों चाहे सार्फिन हैं। नाजरीन कोशर खबरनाम जारी तजरती वक्फ।